नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज। आज का टॉपिक है फिश फीड पिज़्ज़ा। ये एक नई चीज़ है और आपके साथ शेयर करनी थी कि अब अमोनिया का चांस ही ख़त्म हो गया। यानी अमोनिया बेसिकली बायोफ्लॉक टैंक में इसलिए बनता है कि फिश जो है वो अपनी फीड का 30% यूज करती है और 70% ज़ाया हो जाता है। जो फ्लोटिंग फीड है उसमें ये रेशियो थोड़ी कम है, लेकिन उसमें भी कुछ अरसे के बाद जो फ्लोटिंग भी है वो भी नीचे बैठ जाती है और वो आपके अमोनिया का बायस बनती है। दूसरी जो वजह होती है वो होती है आपके जो उसका फुजला है या गोबर है वो अमोनिया का बायस बनता है। इन दोनों को बाईपास करने के लिए हमने काफ़ी सारे तजर्बात कर रहे थे और उसमें अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें सक्सेस दी है। वीडियो भी आपको इसी प्रोग्राम में नज़र आ जाएगी कि हमने किया क्या है। एक्चुअली हमने किया सिर्फ ये है कि पहले एक जो फीड का फार्मूला है फिश फीड का, जिसमें सोयाबीन है, फिश मील है और बाकी सारी चीज़ें, वो उसी तरीके से एक फार्मूलेट करके परसेंटेज में हमने पीस के रख ली। उसके बाद उसमें हमने 30% के करीब मैदा, जो आटा आम आपके गंदम का आटा है, वो हमने इसमें डाला। अब जो गंदम का आटा है उसमें जो उसकी लचक है वो बहुत ज़्यादा होती है, यानी वो आसानी से डिज़ोल्व भी नहीं होता और उसमें पकड़ करने की जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा होती है। तो अब हमने किया ये कि इस फीड को, जो मैश फीड है, ब्रीक 20 माइक्रोन में हमने या 20 मैश साइज में बारीक पीस के, तो उसके बाद इसमें मैदा डाल के तो इसकी रोटी बना ली या पिज़्ज़ा बना लिया। वो पिज़्ज़ा जो है वो जब पक जाता है वो आम तवे पे या तंदूर में भी पकाया जा सकता है। तो हमने अपने फार्म पे ये तजर्बा किया कि हम, जो हमारा मुलाजिम है, उसको हम ये कहते हैं कि जब तुम अपनी रोटी बनाते हो तो साथ में इन मछलियों की भी रोटी बना दिया करो और ये आटा इस्तेमाल करो। तो इस तरीके से हमने वो मछलियों का जो फीड है उसको रोटी की शक्ल में दे दिया। अब जब तक ये रोटी जो है वो फ्लोट करती है, ये बहुत देर तक फ्लोट करती रहती है, तो मछली आके इसको खाती रहती है। तो इस तरीके से एक तो आपको कोई बायोफ्लॉक बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने ये देखा है कि हमारे यहाँ लोगों को अभी इतनी एक्सपर्टीज नहीं है कि वो बायोफ्लॉक बनाएं। इवन मैंने ये देखा कि लोग किट तो रखते हैं, अमोनिया किट, लेकिन उस किट की रीडिंग लेना उनके पास की बात नहीं है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि किट के ऊपर जो कलर आया उसको मैच करना है। हालांकि उसमें एक कांस्टेंट फैक्टर होता है, उससे मल्टीप्लाई करना होता है 0.0073, और इस तरीके से ये हर किट का खैर अलग अलग है। तो वो उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जो रीडिंग आएगी वो आपकी एक्चुअल रीडिंग होती है। लेकिन हमारे यहाँ क्योंकि अभी काम नया नया है, लोगों को पता नहीं है, तो इसलिए लोग ये समझते हैं कि ये रीडिंग ये है। मेरे पास अक्सर लोग आते हैं जी कि रीडिंग तो बहुत अप आ रही है, लेकिन जो है इसकी मछली हमारी कंफर्टेबल है। वजह ये होती है कि वो रीडिंग प्रॉपर उनको लेने का तरीका ही नहीं आता होता। अब ये है कि ये जो फिश पिज़्ज़ा है, पिज़्ज़े का आपने देखा होगा कि उसके ऊपर कुछ गोश्त भी लगा होता है, कुछ उसमें स्पाइसेस डली होती हैं, उसमें घी भी डाला होता है, बड़ा कुछ, यानी वो एक बैलेंस किस्म की, यानी सालन और रोटी की कॉम्बिनेशन होती है या नान और सालन की कॉम्बिनेशन होती है, और आप एक कंप्लीट डाइट ले रहे होते हैं। तो उसी से ये एक जो है कंसेप्ट लिया गया। तो आपको नजर आ रहा होगा वीडियो में, या आप इसके बाद वो चलेगी, तो कि वो जब तक वो रोटी वहां है, मछली सारी ऊपर आके उसको नोच रही होती है, और अगर 3 घंटे तक रोटी खत्म ना हो तो फिर आप बाकी की रोटी निकाल लें और कुछ वक्त के बाद दोबारा डालें। तो इस तरीके से एक तो फीड की वेस्टेज जीरो हो जाती है। दूसरी बात यह है कि पानी आपका क्लियर रहता है और आप देख रहे होते हैं कि नीचे कितनी स्लज जमा होगी। उसके लिए हमने एक स्पेशल वाइपर डेवलप किए हुए हैं कि आप शाम को वो इकट्ठी कर लें। आपको नजर आ रहा होगा कि ऊपर जो जाली है उसके ऊपर इकट्ठी करके और पानी 10 लीटर ड्रेन कर दें। तो डेली फिल करने की जरूरत नहीं है, 10 लीटर कोई ज्यादा पानी नहीं होता, तो एक बाल्टी पानी है। तो इस तरीके से आपका जब स्लज भी रिमूव हो जाएगी और खुराक से जो अमोनिया बन रहा था वो भी नहीं बनेगा, तो आपकी मछली कंफर्टेबल होगी।
آپ کو مچھلی نظر آ رہی ہوگی، اس کی گروتھ بھی نظر آ رہی ہوگی، سیمپلنگ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی، آپ کو ہر چیز کلیئر نظر آ رہی ہے، اور اس طریقے سے آپ اپنے امونیا کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اور جو لوگ پہلے یہ کہتے ہیں جی مچھلی مر جاتی ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، اب ایسا نہیں ہوگا، انشاءاللہ یہ بہت سکسیسفل بزنس بنے گا۔ ہم نے اس میں مسلسل ریسرچ کا ایک پروسیس جاری رکھا ہوا ہے۔ تو اس طریقے سے ایک تو فلوٹنگ فیڈ کی کاسٹ جو ہے بہت اپ ہے، وہ ریڈیوس ہو جائے گی، آپ کے رسک ختم ہو جائے گا کہ فیڈ آج پہنچی یا نہیں پہنچی، ختم ہونے والی تھی، اس کو فنگس لگ گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، وہ سارا ختم ہو جائے گا۔ آپ وہ ایک بیگ بنا کے رکھ لیں، اور جب ختم ہونے لگے تو گھر میں ہی، کیونکہ آپ نے بنانی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بنا کے تو وہ دوبارہ ڈال سکتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ کی جو ہے وہ کاسٹ ایک تو فیڈ کی نیچے آ گئی، ایون آپ کو بایو فلاک بنانے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ فیڈ کی کاسٹ جب نیچے آ جائے گی تو آپ پرو بایوٹک، اور اگر پرو بایوٹک کی آپ کاسٹ نکالیں تو پتہ چلتا ہے کہ جی وہ جتنی فیڈ کی کاسٹ ہے اس سے زیادہ تو پرو بایوٹک کی کاسٹ پڑ گئی، کیونکہ ہم کیلکولیشن نہیں کرتے اور اس وجہ سے ہم مار کھاتے ہیں۔ تو وہ پتہ چلتا ہے جی 4,500 کا آپ نے 1 کلو کا پرو بایوٹک رکھا ہوا ہے، تو 4,500 کی فیڈ جو ہے وہ ہو سکتا ہے پہلے 2 مہینے بھی نہ کھائے۔ تو اس لیے آپ جو ہے اس کو پریکٹیکلی کر کے بھی دیکھ لیں، اور ہم کیونکہ ٹریننگ ارینج کرتے رہتے ہیں، اس دفعہ کرونا کی وجہ سے ہمیں پوسٹ پون کرنی پڑی، لیکن جیسے ہی اس کی کرونا کی صورتحال بہتر ہوتی ہے تو ہم اس کی ٹریننگ کروائیں گے، اور لوگوں کو وہ فش فیڈ پیزا جو ہے وہ بنانے کا طریقہ سکھائیں گے اور بنا کے دکھائیں گے کہ یہ چیزیں ہیں، اس ریشو سے مکس کرنی ہے، اور اس طریقے سے آپ نے یہ پیزا جو ہے بنا کے تو وہ ہر ٹینک میں ایک پیزا ڈالنا ہے۔ شروع میں ہو سکتا ہے آپ کو صرف جو ہے وہ آدھا پیزا ڈالنا پڑے یا 1/4 ڈالنا پڑے، تو آپ ایک بنائیں گے تو 4 ٹینکوں میں پورا آ جاتا ہے، لیکن اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے زیادہ ٹکڑے ڈالیں تاکہ مچھلی ایک دم اس پہ رش کرتی ہے تو وہ باری نہیں آتی، تو اس لیے وہ اس پراپر ٹائم میں کھا نہیں پاتی، تو اس لیے زیادہ مقدار میں ٹوٹے کر کے تو مختلف جگہ پہ اس کو ڈال دیں، یہ فلوٹ کریں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس میں ایک اور چیز بھی ہے کہ جو آپ کی لیے ضروری تھی کہ ہم نے چھوٹے چھوٹے وہ برنر بھی ڈیولپ کیے ہیں جو جس پہ یہ روٹی آسانی سے پک سکتی ہے، یا اگر آپ اوون لے لیتے ہیں گھر میں، اوون تو تقریباً آپ ہر گھر میں ہوتا ہے، اس میں بھی یہ پیزا جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ تھی جو کہ آپ سے شیئر کرنی تھی، اور اس بات کی گارنٹی ہے کہ ہمارے سمارٹ بایو فلاک ٹینک میں اگر آپ یہ فیڈنگ سسٹم اور سمارٹ بایو فلاک ٹینک رکھتے ہیں تو چاہے بجلی بھی چلی جائے تو آپ کی 24 گھنٹے تک مچھلی کو کچھ نہیں ہوگا۔ تو اب وہ جو بیک اپ رکھنا اور بڑے بڑے بلوور لگانا، بیٹریاں، یہ وہ ساری ختم ہو گئی ہیں، اور اس میں اگلی ویڈیو جو ہے وہ ہم آپ کو وہ بھی دکھا دیتے ہیں کہ ہم نے جو سمارٹ بایو فلاک ٹینک بنائے تھے اس میں اب ہم صرف 4 سٹون لگاتے ہیں اور ایک چھوٹا سا پمپ لگاتے ہیں، اور اب اس کو بند کر کے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ 24 گھنٹے اگر بند بھی رہے، کوئی کسی قسم کی ریشن نہ کریں تو بھی مچھلی کمفرٹیبل رہتی ہے، کیونکہ اس کا ڈیزائن ہی اس طرح کا بن گیا ہے۔ اب اس میں دوسرا کیونکہ امونیا بن ہی نہیں رہا، صرف آکسیجن کی اس کو ضرورت ہے، تو اس کا سرفیس ایریا زیادہ ہو گیا ہے اور نیچے سے ڈیپ بھی ویسے ہی ہے، تو اس طریقے سے وہ آپ کی جو ہے نا مچھلی اس کی آکسیجن اور امونیا دونوں کی جو پیرامیٹرز ہیں وہ اس طریقے سے پورے ہو جاتے ہیں، اور مچھلی بہت اچھی گروتھ کے ساتھ ساتھ اب اس میں بریڈنگ بھی آپ اگر کسی کرنا چاہیں، بروڈر سٹاک بھی رکھنا چاہیں تو وہ بھی بہت اچھا آپ کر سکتے ہیں۔ وہ پرانے جو تھے شروع کے خدشات اور لوگوں کو کیونکہ اویئرنیس نہیں تھی، تو ہم نے بیڑا اٹھایا تھا کہ ہم ریسرچ کریں گے اور آپ تک کنوے کرتے رہیں گے۔ اب کچھ لوگ کرتے ہیں کرٹیسائز بھی میرے پہ کرتے ہوں گے، ان کا بالکل رائٹ ہے، وہ کریں، لیکن پازیٹیو کیا کریں کہ لاجک کے ساتھ، صرف یہ نہیں کہ یعنی اکثر میں لوگوں سے یہ دیکھتا ہوں کہ یہ تو کرتے ہیں وہ ایڈا کہ کتوں آیا بڑا سائنسدان، یہ نہیں کرتے بھی ہاں یہ لاجک ہے آپ غلط ہیں، لاجک کے ساتھ میرے ساتھ بات کریں، بغیر لاجک کے آپ کا دیا ہوا کمنٹ جو ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے، تو اس لیے وہ آپ جو ہے وہ کمنٹ ضرور کریں، پازیٹیو یا نیگیٹو، لیکن لاجک کے ساتھ۔
बगैर लॉजिक के हवा में ना छोड़ें कि नहीं जी नहीं ऐसा नहीं, मेरे दादा ने ऐसे किया था, मैं भी ऐसे ही करूंगा। ऐसी बात छोड़ दें, अब कुछ सोचें। दुनिया कहीं की कहीं चली गई है और हम अभी तक बाप दादा के जो है तजुर्बात उनसे फायदा उठा रहे हैं। अब वो वाला सीन चेंज हो चुका है। कुछ रिसर्च करें, कुछ साइंटिफिक आर्गूमेंट करें मेरे साथ, तो मैं आपको वेलकम कहूंगा। मेरा नंबर डिस्प्ले किया हुआ है, आप मेरे साथ बेशक फोन पे डिस्कस कर सकते हैं। फर्दन भी करना चाहें तो मैं, अगर मेरे पास टाइम होगा तो मैं फर्दन इंशाल्लाह आपको जवाब भी दूंगा। लेकिन क्योंकि इतनी ज्यादा कॉल्स आ जाती हैं, मैं अटेंड नहीं कर पाता, तो बेहतर यह है कि कमेंट्स में आप रिटन फॉर्म में मुझे भेजें या वॉइस मैसेज छोड़ दिया करें। वो मैं रात को किसी वक्त भी देख के, तो क्योंकि मैं बहुत अर्ली राइजर हूँ तो इसलिए मैं आपको जवाब जरूर दूंगा, चाहे वो सुबह 5 या 6 बजे दूं। तो अब मुझे इजाजत दें, अल्लाह हाफिज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके।